मैंने फौरन फोन उठा लिया। ये मेरे पुराने मेहरबान हैं, खरापति हैं और रोजाना की बुनियाद पर इनकी दौलत में इजाफा होता जा रहा है। मुझे रात लेट इनका फोन आया। मैंने परेशानी में फोन उठाया तो दूसरी तरफ कह कहे लगा रहे थे। इनका कहना था हमारी शर्त लगी हुई है। मैंने उनसे कहा यह बात तुम्हें जरूर पता होगी, जबकि शाह जी नहीं मान रहे, लिहाजा हम तुमसे एक सवाल करेंगे और तुम इसका फौरन जवाब दोगे। बोलो, क्या मंजूर है? मैंने कहा मंजूर है, लेकिन शर्त कितने की है? इनका जवाब था 10-10 लाख रुपए की। मैंने पूछा और इसमें मुझे कितने मिलेंगे? इन्होंने कहकहा लगाकर जवाब दिया सारे तुम्हारे। मैंने भी कहकहा लगाया और सवाल पूछ लिया। इनका कहना था ये बताओ, हम घरों में मेहमानों के लिए जो वॉशरूम बनाते हैं इसे पाउडर रूम क्यों कहा जाता है? मैंने कहकहा लगाकर कहा भाईजान, आप शर्त जीत गए हैं, आपको मुबारक हो। दूसरी तरफ से बुलंद कहकहों की आवाजें आने लगी। मैंने इन्हें बताया बरतानिया में बादशाह और मलिका के मुलाकातियों को जजेस की तरह सफेद बालों की विग पहनना पड़ती थी। उस जमाने में अच्छी विगें नहीं होती थी। सफेद बालों के नीचे चमड़े का अस्तर होता था और चमड़े और सफेद बालों दोनों से बू आती थी। चुनाचे मुलाकातियों को बादशाह और मलिका से मिलाने से पहले एक खास कमरे में ले जाया जाता था। वहाँ खुशबूदार पाउडर रखा होता था। मुलाकाती विग के अंदर पाउडर छिड़क कर इसे खुशबूदार बनाते थे और इसके बाद गाउन पर परफ्यूम लगाकर दरबार में हाजिर हो जाते थे। विग पर पाउडर हाथ से लगाया जाता था, चुनाचे इसे धोने के लिए वहां एक सिंक भी होता था। दरबार में बाज औकात मुलाकातियों को देर तक बैठना पड़ जाता था। इन्हें इस दौरान वॉशरूम की जरूरत भी पड़ सकती थी, जबकि मलिका और बादशाह की मौजूदगी में किसी शख्स का दरबार से निकलना मुमकिन नहीं था। चुनाचे इस कमरा खास में एक कमोड कम यूरीज भी लगा दिया गया ताकि मुलाकाती हल्के होकर दरबार में जाएं। शाही महल में इस कमरे को पाउडर रूम कहा जाता था। बादशाहों की आदतें और अदाएं क्योंकि आवाम के लिए फैशन होती हैं, लिहाजा पाउडर रूम भी फैशन बन गया। ये अब पूरी दुनिया में इस्तेमाल होता है। विगों और पाउडर की जरूरत नहीं रही, लेकिन पाउडर रूम बहरहाल मौजूद है। मैं खामोश हो गया। फोन के दूसरी तरफ तालियां बजने लगीं। मैं तालियों की आवाज के साथ ही उदास भी हो गया। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने इन आवाजों के लिए बड़ा लंबा और मुश्किल सफर किया था। दुनिया में कुछ लोग चलकर और कुछ दौड़कर मंजिल तक पहुंचते हैं, जबकि मैंने ये सफर जमीन पर घिसट कर बाकायदा क्रॉलिंग करके तय किया था। सादा लोग मुझे आलम फाजिल समझते हैं, जबकि मैं फाजिल हूं और ना ही आलम। मेरे पास सिर्फ पाउडर रूम जैसी फजूल और ला यानी मालूमात का अंबार है। अल्लाह ताला ने हैरान कुन याददाश्त दी, लिहाजा बचपन से जो कुछ पढ़ा, जो कुछ देखा और जो कुछ सुना वो जहन की हार्ड ड्राइव में जमा हो गया और मैं एक छोटी सी यूएसबी बन गया। ये सब कुछ कैसे हुआ? इसकी बड़ी वजह किताबें हैं। मैं बचपन में कमजोर सा काला कलूटा बच्चा था। एहसास से कमतरी जड़ों तक फैला हुआ था। लोगों को देखकर डर जाता था, बोल नहीं सकता था, लोगों को फेस भी नहीं कर पाता था। इस सूरत हाल में किताबें मेरी पनाहगाह बन गईं और मैं इनमें छुप गया। मुझे बचपन में जो भी मिला मैं वो पढ़ गया। हमारे शहर में 2 प्राइवेट लाइब्रेरियां थी। मैं घर के टीन डब्बे और बोतलें बेचकर पैसे जमा करता था और किराए पर किताबें ले आता था। किराया दिनों के हिसाब से होता था, चुनाचे मैं दिन रात एक करके किताब खत्म कर देता था। बुक स्टॉल्स पर खड़े खड़े मैगजीन्स भी पढ़ जाता था। मेरा खानदान देहाती और अनपढ़ था। मेरे एक चचा बे इंतहा जालिम थे, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे, लेकिन मरहूम ने मुझे जहनी, जिस्मानी और रूहानी तौर पर तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उसे किसी ने बताया ये किताबें फोश होती हैं और तुम्हारा लड़का खराब हो रहा है, लिहाजा मेरा चचा रोजाना मेरे बस्ते और सरहाने की तलाशी लेकर नावल साइज की तमाम किताबें इकट्ठी करता था और इन्हें जलाकर अपनी चिलम ताज़ा कर लेता था। पंजाबी में चिलम को टोपी कहते हैं। मेरे चचा की ज़्यादातर टोपियां मेरी किसी न किसी किताब का जनाजा होती थीं। मैं रोज़ रोता था और तड़पता था और मेरे चचा हुक्का पीता था और मेरे तड़पने और रोने से लुत्फ अंदोज होता था। मेरे वालिद अपने भाइयों के ज़ेरे असर थे।
وہ ان کی ہر بات پر یقین کرتے تھے، چنانچہ والد بھی میرا موقف سنے بغیر مجھے پھینٹا لگا دیتے تھے۔ کتاب دشمنی کا پہلا لیسن میں نے گھر سے لیا تھا، مگر شاید میرا خمیر ضد سے اٹھا تھا۔ میں علاج بالضد کا قائل تھا، یا پھر کتاب کے علاوہ میری کوئی پناہ گاہ نہیں تھی، لہٰذا میں ڈٹا رہا۔ لیکن آپ یقین کریں، میں نے پوری زندگی اپنی اس ضد کی بڑی بھاری قیمت ادا کی۔ میں کتابوں کی وجہ سے اسکول میں بھی ایلین تھا۔ میرے کلاس فیلو بھی میرا مذاق اڑاتے تھے اور میرے استاد بھی۔ وہ زمانہ کتابوں کے معاملے میں آج سے بہتر تھا، مگر اس کے باوجود اس دور میں بھی کتابیں پڑھنے والوں کو پروفیسر، کیڑا، مچھر اور گنڈویا کہا جاتا تھا۔ مجھے بھی میرے استاد اور کلاس فیلوز یہی کہتے تھے۔ وہ بھی کتابیں چھین کر پھاڑ دیتے تھے یا نالی میں پھینک دیتے تھے۔ میں ڈائجسٹ پڑھنے کی لت میں بھی مبتلا تھا۔ میرے استاد میرے بستے سے ڈائجسٹ نکال کر ہیڈ ماسٹر کو دے دیتے تھے اور وہ مجھے سرے عام کان پکڑا دیتے تھے۔ میرے محلے دار یہ خبر شام تک میرے چچا کو پہنچا دیتے تھے، اور اس کے بعد میرے ساتھ جو کچھ ہوتا تھا، میں آج 55 سال کی عمر میں بھی جب یاد کرتا ہوں تو میری آنکھیں بھر آتی ہیں اور میں بے چینی سے کمرے میں چکر لگانے لگتا ہوں۔ میں کالج میں بھی غیر نصابی کتابیں پڑھنے والا واحد طالب علم تھا۔ ہمارے کالج کی لائبریری بہت شاندار تھی، مگر اس زمانے میں بھی کتابیں پڑھنے کا رجحان نہیں تھا۔ اچھے طالب علم سلیبس کی کتابیں پڑھتے تھے، نوٹس کو رٹا لگاتے تھے اور برآمدوں میں ٹہل ٹہل کر نوٹس دہراتے تھے۔ دوسرے درجے کے طالب علم کرکٹ، ہاکی اور بیڈمنٹن کھیلتے تھے، جبکہ تیسرے درجے کے طالب علم وی سی آر اور سنیماؤں میں فلمیں دیکھتے تھے۔ ہمارے زمانے میں وی سی آر آ چکا تھا۔ نوجوان کرائے پر وی سی آر لیتے تھے اور آنکھوں پر برف رکھ کر ایک دن میں 4 فلمیں دیکھتے تھے۔ ہماری فلم انڈسٹری اس وقت آخری ہچکولے لے رہی تھی۔ سنیماؤں میں غیر معیاری فلمیں لگتی تھیں اور تیسرے درجے کے طالب علم وہ دیکھتے تھے۔ سگریٹ، شراب اور چرس پیتے تھے، لڑکیوں کے کالجز کے چکر لگاتے تھے اور تھوڑی بہت چوری چکاری اور بدماشی کی پریکٹس کرتے تھے۔ میں بدقسمتی سے ان تینوں کیٹیگریز میں نہیں آتا تھا۔ میں صرف کتابیں پڑھتا تھا اور اس جرم میں تینوں قسم کے طالب علموں سے بے عزتی کراتا تھا۔ استاد بھی مجھے ناپسند کرتے تھے۔ وہ مجھے شیخی خور اور اوور سمارٹ کہتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی، یہ جب نیوٹن کے تیسرے قانون کے بارے میں پوچھتے تھے تو میں ساتھ ہی نیوٹن کی بیک گراؤنڈ بھی لکھ دیتا تھا۔ میری یہ جسارت انہیں اچھی نہیں لگتی تھی، چنانچہ یہ میرا پیپر کلاس میں پڑھتے تھے، خود بھی کہے لگاتے تھے اور میرے کلاس فیلوز بھی۔ وہ مجھے یہ مشورہ بھی دیتے تھے، تم سائنس کی بجائے آرٹس جوائن کرو اور شاعری کیا کرو، سائنس تمہارے بس کی بات نہیں۔ جبکہ مجھے سائنس پڑھنے کا شوق تھا۔ اس بے عزتی، پروپیگنڈے اور شوق کشی کی وجہ سے میں ایف ایس سی میں فیل ہو گیا۔ والد کی مار سے ڈرتا تھا، لہٰذا گجرات سے بھاگ کر لاہور آ گیا۔ پرائیویٹ ایف اے کیا، ہومیوپیتھی میں داخلہ لے لیا۔ کیوں لیا، میں آج تک وجہ نہیں سمجھ سکا۔ ایف اے میں نمبر اچھے تھے، پہلے گورنمنٹ کالج میں داخلہ لیا، وہاں میرے پینڈو حلیے کی وجہ سے ٹرولنگ ہوئی تو ایف سی کالج چلا گیا۔ یہ اس زمانے میں اشرافیہ کا کالج تھا، لاہور کے اعلیٰ خاندانوں کے چشم و چراغ اس میں پڑھتے تھے۔ میں میرٹ کی وجہ سے داخل تو ہو گیا، مگر کالج کا ماحول میرے سماجی اور نفسیاتی لیول سے بہت اونچا تھا۔ میں کتابیں بیگ میں ڈال کر کالج آتا تھا اور آخری بینچ کے آخری کونے میں بیٹھ جاتا تھا۔ وہ بی اے میں صحافت کا پہلا بیج تھا۔ ہمارے استاد ورکنگ جرنلسٹ تھے۔ وہ پنجاب یونیورسٹی سے پرانے نوٹس لے کر آئے تھے اور انہوں نے یہ ایمان کی طرح طالب علموں کے لیے لازم قرار دے دیے تھے۔ اگر کوئی ان سے ایک سطر بھی باہر نکلنے کی کوشش کرتا تھا تو وہ میرے چچا بن جاتے تھے۔ میں ایک آدھ بار یہ جسارت کر بیٹھا، میں مولانا ظفر علی خان کے بارے میں وہ لکھ بیٹھا جو ہمارے استاد کے علمی خزانے سے باہر تھا۔ چنانچہ انہوں نے پوری کلاس کے سامنے میری کلاس لے لی۔ کلاس کے آخر میں انہوں نے میرا نام مولانا ظفر علی خان رکھ دیا۔ کلاس فیلوز کو یہ نام پسند آ گیا اور انہوں نے مجھے مولانا کہنا شروع کر دیا، جس کے بعد میں بے عزتی اور احساس کمتری کے دوزخ کے آخری درجے پر آ گرا۔